अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। हिंदू मुस्लिम सभी भाइयों को मेरा सलाम। मैं आपका भाई मोहम्मद आसिफ खान, यूसीआईडी फाउंडेशन नेशनल चीफ सेक्रेटरी हूँ और एक सोशल वर्कर भी हूँ। ये बनाने का मकसद ये है कि एक 2 4 5 दिन में 31 जनवरी आ रहा है, जिसे लोग नया साल मानते हैं। लेकिन मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, जब इंसान ज़िंदगी में कोई भी कदम रखना चाह रहा है तो ईश्वर अल्लाह का नाम लेकर आगे बढ़ता है। लेकिन मुसलमानों के लिए ख़ास तौर पे ये बात है, क्योंकि नया साल हमारे लिए ये नहीं होता है, क्योंकि मुहर्रम की पहली तारीख को हमारा नया साल कुरान में हर चीज़ में मुकर्रर किया गया है। ये तारीख अंग्रेज़ी तारीख है और तकरीबन भाई हैप्पी न्यू ईयर बनाते हैं। न्यू ईयर बनाने का मकसद ये है, अगर आप लोग ये चीज़ को अगर मानते हैं, 1 जनवरी को अगर नया साल मानते हैं आप लोग, तो मैं आपसे अपील करता हूँ हिंदू मुस्लिम से कि मुसलमान भाई नमाज पढ़िए, दुआ कीजिए, बड़े छोटों की दुआ लीजिए। और हिंदू भाइयों से भी ये कह रहा हूँ, पूजा पाठ कीजिए, बड़ों की दुआ लीजिए। कि ऐसा मत कीजिए केका काटना, रोड पे एंजॉय करना, रोड पे फिरना, गाड़ियां लेके जैसे अपनी आवारागर्दी करना, ये शोभा नहीं देता है। कोई भी काम कदम निकालने से पहले मैं हर मजहब के लोगों को बोल रहा हूँ, कोई भी कदम अच्छा काम करने के लिए, अच्छा दिन आने के लिए, अच्छी चीज होने के लिए हर कोई ईश्वर भगवान का नाम लेते, अल्लाह का नाम लेते हैं। ये दुनिया उल्टी जा रही है, क्योंकि केका काटना, एंजॉय करना ये हमारा नहीं, अंग्रेजों का काम है और ये अंग्रेजी तारीख है। इस बात को गौर कीजिए, बहुत बड़ा गुनाह है ये। और आप लोग, अच्छा दिन आ रहा है, एक खुशी का मौका आ रहा है, तो 2 रकात शुक्राने की नमाज पढ़िए, अल्लाह को याद कीजिए, भगवान को याद कीजिए, पूजा पाठ कीजिए और हमारे सरपरस्त है, हमारे माँ बाप की दुआ लीजिए। किसका मतलब नहीं है ये ऐसा फिरकर एंजॉय करना, रात रात भर जागना, 12 बजे का इंतज़ार करना। नहीं भाई, ये शोभा नहीं देता, कोई मजहब के लोगों को शोभा नहीं देता, ये अंग्रेज़ों को शोभा देता है। अंग्रेज़ तो हमारा देश छोड़ दिए, हिंदुस्तान छोड़ के चले गए, लेकिन वो हरकत हम क्यों कर रहे हैं? ये हरकत उनकी अब तक जारी रखे है। इसकी वजह क्या है? ये क्या है? नासमझ, ये बेखौफी, जो बड़े लोगों की तरबियत नहीं होती ना, जिसको जो जिस माहौल में ढले हैं उस माहौल की हरकतें करते हैं। बड़े लोग बहुत अच्छी चीज़ें भी बताए हैं, बहुत अच्छी चीज़ें बताए, वो चीज़ को नहीं पकड़ते। सुनिए, बड़े बुजुर्ग चाहे हिंदू के रहने दो चाहे मुसलमान के भाई रहने, बड़ों की इज्जत करना, बड़ों का एहतराम करना, बड़ों के सामने जवाब सवाल नहीं करना और इबादत करना, गोशा पर्दा करना, नमाजा पढ़ना, हर वो चीज़ बताएं। लेकिन वो चीज़ छोड़ देकर नहीं हमारे बड़े करे, फलाना करे, नहीं भाई, बड़े नहीं करे। बड़ों में 2% ऐसे लोग थे जो जाहिल किस्म के, जो आज केका काट के जो जाहिलियत कर रहे ना, वैसे लोग थे। तो वो जाहिलियत आप लोग कर रहे, क्योंकि ये हमारे को शोभा नहीं देता है। केका मत काटिए, न्यू ईयर बनाने का वक्त नहीं है, न्यू ईयर नहीं बना सकते। हिंदू मुस्लिम आपस में एकता पैदा करो, एक ताकत पैदा करो, एक हिम्मत पैदा करो, एक दूसरे को समझ के लेके चलो। आजकल का क्या हो रहा, सियासतदान हमको आपस में लड़ा दे रहे हैं, सियासतदान हमको आपस में लड़ा रहे हैं, एक दूसरे को जुदा कर रहे हैं। इसका मकसद समझिए, ये लोगों का इरादा समझिए, वोट हासिल करने के लिए, उनका इख्तिदार हासिल करने के लिए वो लोग क्या कर रहे हैं वो सोचिए। मेरे दोस्तों, हिंदू मुस्लिम भाई, सिख ईसाई भाई सभी को कह रहा हूँ मैं, बस सबसे प्यारा हमारा हिंदुस्तान है और हिंदुस्तान को सोने की चिड़िया का नाम रखा गया है। और हमारे हिंदुस्तान में बहुत ऐसे प्यार भरे चीज़ें हैं
کہ اس کا اندازہ آپ خود نہیں لگا سکتے، ہم خود نہیں لگا سکتے. اور ہندوستان کا ڈیمانڈ بہت ہے اور ہندوستان کی مانگ بہت ہے، اور ہندوستان کے لوگ یہ لوکل پنا کر رہے ہیں، جو نیو ایئر بنا رہے ہیں، کیکاں کاٹ رہے ہیں، وہ غلط بات ہے بھائی. یہ چیزاں نہیں کرنا چاہیے، یہ شوبھا نہیں دیتا. آپ اپنے آپ میں ایک ایسی امید بنا لو کیونکہ ہم اللہ کو اور بھگوان کو ناراض نہ کریں، جس سے اللہ اور بھگوان راضی ہو وہ کام کرے. ہم میں ایکتا ہے، ایکتا پیدا کرو. جو چند اس میں لوگ ہیں، ہندو بھی ہے، تھوڑے مسلمان بھی ہے، جو آپس میں ہم کو لڑا رہے ہیں، لیکن وہ لوگوں کی بات مت مانیے، وہ لوگوں کو لات مار کے ہکا لیے. ہمارے درمیان میں اگر آپس میں لڑانا چاہ رہے تو لات مار کے ہکا لیے. ہم میں ایکتا پیدا کیجیے. ایکتا ہماری سب سے بڑی طاقت ہے، ایکتا ہماری انسانیت ہے. ایکتا ایک ہندوستان کا ایک ایسا نام ہے جو ہندوستان کو ایک فخر ہونا چاہیے. آپس میں ایکتا پیدا کرو. بس یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے. اور جیسے اپنے یہ نیو ایئر مت بنائیے. کیکا کاٹنے کا ہمارا ٹائم نہیں ہے، ہم کیکا نہیں کاٹ سکتے. یہ کسی مذہب کو شوبھا نہیں دے سکتا، صرف انگریزوں کے علاوہ. اور پینا کھانا، گاڑیوں پہ ڈرائیورنگ کرنا، ایکسیڈنٹ کرنا، پولیس کی نظروں میں آنا، پولیس والے پکڑ لینا، بچوں کو لے کے آ کے جیلوں میں بٹھا دینا، کیسا بھگونا نہیں. میرے خواتین بہنوں سے بھی یہ کہہ رہا ہوں، ماں بہنوں سے، اور ہندو ماں بہنوں سے بھی کہہ رہا ہوں، نیو ایئر کے دن جو نیو ایئر یہ لوگ بنا رہے ہیں جو شیطانہ، اس دن کنٹرول کیجئے اپنے بچوں کو. گھر کے باہر مت نکلیجئے، گھر میں رہیے. پوجا پاٹ کرو بولو، نمازاں پڑھو بولو، ماں باپ کی دعا لیو بولو. ماں باپ کی دعا میں بہت بڑی نعمت ہے، اور ماں باپ کی دعا ایسی طاقت ہے کوئی دنیا کی طاقت ہلا نہیں سکتی. اور دوسرا ایک مقصد یہ ہے، کیونکہ میں بات کرتے کرتے آ گیا، جو 1 لاکھ کا 2 لاکھ کا جو مائنارٹی کے لیے لون سینکشن کیا گیا ہے TRS حکومت کی جانب سے، KCR صاحب کی طرف سے، الحمدللہ اس میں کوئی کارپوریٹر، کوئی MLA، کوئی لیڈر، کوئی انوالو نہیں ہے، صرف ڈائریکٹ CM صاحب ہے. آپ لوگ جائیے، سب سے پہلے انکم سرٹیفکیٹ لگائیے، اور وائٹ کارڈ مسٹ ہے. جا کے آن لائن کیجیے. آن لائن کر کے آپ نے اپنے جو بلدیہ دفتر ہے وہاں پر جا کر فارم سبمٹ کیجیے. کسی کو 1 روپیہ دینے کی ضرورت نہیں ہے. اور کوئی لون دلاتا ہوں بول کر اگر کسی کو کوئی دھوکہ دے رہا ہے تو یہ برابر دھوکہ ہے. کوئی کسی کو لون نہیں دلا سکتا. خود آپ گھر میں بیٹھ کر بھی آن لائن کر سکتے. اتنی فارمیلٹیز دیے ہوا ہے، اتنی فیسلٹی دیے ہوئے ہے. آپ لیجئے، کاروبار کیجئے. الحمدللہ KCR صاحب ایک سیکولر مزاج کے انسان ہیں. ہندو مسلم سکھ عیسائی سب کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. اور لون حاصل کیجئے، اور بے فضول پیسہ برباد نہ کو کرو. سنا میں کوئی بول رہے ہیں جیسے اپنے 10,000 دیو، 20,000 دیو، ہم لون سینکشن کرا کے دیتے. صاحب کوئی بھی نہیں کرا کے دیتے. سنیں، اور کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ خود آپ کے ہاتھ میں ہے. آپ اپنا کاروبار بتائیے، کس کاروبار کے لیے لینا چاہ رہے ہیں وہ بتائیے. آن لائن کیجئے، اور جسے انکم سرٹیفکیٹ نکالیے، راشن کارڈ، انکم سرٹیفکیٹ، جو جس کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں وہ فارم بھریے، بھر کر جس اپنے داخل کیجئے. شکریہ. خدا حافظ.